मुनाजरे गिन लो, मुकाबले गिन लो। 30 साल का अरसा जब से होश संभाला है, इल्म पढ़ने के बाद हर साल में महाज गिनो। आज हमें जाग नहीं आई, अभी मेरी ये दाढ़ी पूरी भी नहीं उतरी थी। जिला मंडी भौदीन का, भैरोवाल का, कद्दर लाखे का वो इलाका जहां देवबंदियत रोजाना सुन्नियों को चैलेंज कर रही थी। अल्लाह का फजल है, मुझे मरकज़े अहले सुन्नत भिक्की शरीफ से उस वक्त भेजा गया जब अभी मैं काफिया पढ़ता था, तो मैंने उस गुरु को उल्टा किया जिसकी दाढ़ी सफेद हो चुकी थी। अभी मैं दौरा हदीस पढ़ता था, जिस वक्त मुराला मंडी भौदीन में देवबंद का वो मरकज जहां 50 साल से तबलीगी जमातें निकलती थी पूरे इलाकों के लिए, उस देवबंद के मरकज में जाकर मुनाजरा करके खुद उस मस्जिद के मिहराब पे कब्जा जमा के उनके मुनाजिर को वहां से भगा के निसफ सदी के बाद पहला जुमा पढ़ा के मैंने अल्लाह के फजल से फिक्र रजा का परचम बुलंद किया। अभी 1988 का वक्त था और इत्तेफाक ये है कि ये साहबजादा अमीनुल्लाह नबील साहब उस वक्त गाड़ी की ड्राइविंग ये कर रहे थे जब हमने मुराला में मुनाजरा किया था। अगरचे वो ड्राइविंग अभी इतनी पक्की नहीं थी, गाड़ी लग भी गई थी, लेकिन मुनाजरा जितना तो खुशी इतनी थी कि गाड़ी थी मुनाजरे इस्लाम तर्जमान अहले हक पीर सैयद मोहम्मद इरफान शाह साहब मशहदी की, और उन्होंने दे दी कि तुमने मुनाजरा करना है तो ले जाओ। 88 गोजरावाला क्लास के मल्लन वाली, वहां पर रफा यदैन पर मुनाजरा था। ये अब्दुल रशीद जल्लन, जिसको बाद में गोजरावाला अरफात कॉलोनी में मुनाजरे में बवासीर हो गई थी और उसके टॉयलेट में बंद हो गया था, ये उससे पहले की बात है। अभी मैं जमाना तलब इल्मी में था, इस तरह मैंने वो आम चादर जो देहातों वाली होती है मैंने कंधे पे रखी हुई थी। तो मुनाजरे का जब टाइम हो गया तो मुझे शाह साहब ने कहा कि अब ये जो जाटों वाली चादर है ये उतार भी दो, आपको हमने उसके मुकाबले में बिठाना जिसने 35 मुनाजरे किए हुए हैं। तो मैं बिल्कुल बच्चा था। अब्दुल रशीद जल्लन को रफा यदैन के मसले पर मैंने तीसरी बारी बोलने नहीं दिया था अल्लाह के फजल से। ये नारा हमने वही लगाना है, लब्बैक वाला, लब्बैक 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 या रसूल। इस वजह मैं जिस दर्जे का रिजवी हूं, मेरा उम्र का एक एक दिन बोलता है। हर साल मैं बयान नहीं करता। अभी 12 अक्टूबर साजिद मीर वाला मसला तो तुम्हारे सामने है। कुल्लो जलालियन रिजवियन, जो भी जलाली है वो रिजवी जरूर है, कि जलाली बनते ही था जब रिजवी हो। मैंने जो तहरुल कादरी को पकड़ के उल्टा किया था और उसके 13 घंटों का जवाब जो 6.5 घंटों में देकर उसको हमेशा के लिए दफन किया था, इसलिए नहीं कि उससे मेरा कोई प्लाटों का झगड़ा था, नहीं, मैंने इसलिए कि उसने इमाम अहमद रजा की इल्मियत को चैलेंज किया था। उसने नमूसे रिसालत से गद्दारी की थी, और जब मस्जिद
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گلشن راوی اس میں تھا اس کے رسول اللہ علیہ وسلم سیمینار، جو زور کے بعد بھی ہوا، عصر کے بعد بھی ہوا، مغرب کے بعد بھی ہوا، عشاء کے بعد بھی ہوا. اور حکومت نے یہ جو پابندیاں لگنا بعد میں شروع، اس وقت نئی پابندیاں تھیں. سارے تھانوں میں میرے خلاف منہاج القرآن میں یہ لکھ کر درخواست میں دیا تھا کہ موضوع عشق رسول اللہ علیہ السلام نہیں، موضوع رد طاہر القادری ہے اور تکفیر طاہر القادری ہے. لہذا اشرف آصف جلالی کو روکو ورنہ یہاں پہ قتل عام ہو جائے گا. 250 بندہ جامعہ جلالیہ سے لے کر گلشن راوی تک طاہر القادری نے میرے قتل کے لیے کھڑا کیا، جو خود ان کے کارکن نے بعد میں ریکارڈ کرایا. کسی نے کہا جو ہوگا میں سنبھالوں گا، اگر یہ پہنچ گیا تو پھر نہیں رکے گا، اسے یہی روکو، رستے میں روکو، جیسے رکتا ہے اس کو روکو. لیکن وہ زور کے بعد روکنا چاہتے تھے، ہم تو فجر کے بعد پہنچ گئے تھے. تمہیں ان موسموں کی کیا خبر ہوتی اگر ہم بھی گھٹن کے خوف سے آب و ہوا تبدیل کر لیتے. اگر ہم واقعی کم حوصلہ ہوتے، محبت میں مرض بڑھنے سے پہلے ہی دوا تبدیل کر لیتے. تمہیں ان موسموں کی کیا خبر ہوتی اگر ہم بھی گھٹن کے خوف سے آب و ہوا تبدیل کر لیتے. اس میں دیکھو سامعین میں کون کون لوگ بیٹھے تھے. اس کے اندر طاہر القادری کا جو میں نے رد کیا کلپ چلا کے، تو اس کے مستنڈے آ گئے، باہر انہوں نے نعرہ بازی کی، اندر بھی آ گئے. پولیس سے کہا اس کو بند کراؤ، یہ ہر حوالہ دیتا جا رہا ہے، ہر کلپ چلا رہا ہے، ہمارے شیخ الاسلام کے کلپ چلا رہا ہے. تو پولیس دیکھ رہی تھی کہ اتنا بڑا کراؤڈ ہے. انہوں نے کہا تم بھی کسی مسجد کا سپیکر کھول لو اور جو کچھ ہوتا ہے اس کے خلاف بولو. یہ ہم کر سکتے ہیں، اب ہم اس کو روک کیسے سکتے ہیں؟ یہ تحریک چل رہی تھی ممتاز حسین قادری کی. 13.5 گھنٹے میں اس نے ثابت کیا تھا، حوالے دے دے کر حوالے دے دے کر حوالے دے دے کر کہ یہ دہشت گرد ہے، یہ قاتل ہے، یہ اس نے قانون ہاتھ میں لیا ہے، یہ کیا ہے، وہ کیا ہے. اللہ کا فضل ہے، ہم نے کلپ چلا کے اس کی وہ غلطی نکالی، وہ غلطی نکالی، آج بھی ریکارڈ پر ہے. مجھے اس کے قریبی دوست نے بتایا کہ طاہر القادری نے جب علیحدہ بیٹھ کے چند دوستوں کو بٹھا کے وہ تقریر سنی تو اٹھ کے دیواروں کو ٹکرے مارنے لگا کہ یہ غلطیاں کیا میں نے کی ہوئی ہیں. چیلنج کر رہا تھا یہ ملا لوگ روز ریلیاں نکال لیتے ہیں، عربی ان کو آتی نہیں، ایک لائن میں 3 غلطیاں کرتے ہیں. تو اتفاق یہ ہے کہ میں نے ایک لائن سے اس کی 3 غلطیاں بیان کی. تو طاہر القادری سے میرا اختلاف پلاٹ کا نہیں تھا، صلح کلیت کی وجہ سے تھا. ممتاز قادری سے غداری کی وجہ سے تھا، ناموس رسالت سے غداری کی وجہ سے تھا. اور اس وقت بھی لوگ اس کے چیلے یہی کہتے تھے، یہ دیکھو حسد کرتے ہیں، انہیں حسد ہے. جب وہ دیکھو وہ ہوائی جہاز پر ہے، یہ سائیکل پہ مقابلہ کون سا. تو ہم نے کہا ہوائی جہاز والے کو بھی انشاءاللہ اتارے گے. تو چشم فلک نے دیکھا مال روڈ کی خالی کرسیوں پہ نکل آیا. پھر ہمت نہ ہوئی کہ کوئی کال دے. آج تاج الشریعہ کانفرنس میں کہنا چاہتا ہوں، جو بندہ الیکشن کی ہوس میں کہ میرے ٹکٹ ہولڈر زیادہ ہوں، کل میری قیادت کی دلیل بنے کہ اتنے لاکھ ووٹ لے گئے ہیں، ٹکٹ دیتے وقت فکر رضا کو بھولا، مسلک اعلی حضرت کو بھولا. میرے پاس لسٹ بہت لمبی، رافضی پکے شیعوں کو ٹکٹ دی، پکے دیوبندی کو ٹکٹ دی، سپاہ صحابہ والوں کو ٹکٹ دی، تبلیغی جماعت والوں کو ٹکٹ دی، جماعت اسلامی والوں کو ٹکٹ دی. تو کیا طاہر القادری سے ہم پوچھ سکتے ہیں تو اس بندے سے نہیں پوچھ سکتے؟ نعرہ لبیک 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 یا رسول
रसूल अल्लाह। सुनो सुनो, मैं उन रिजवियों से भी पूछना चाहता हूं, चुप क्यों हो आप? इस सुलह कुल्लियत का सूद कौन काटेगा? मैं आस्ताना लिया बरेली शरीफ से भी इस्तिदा करूंगा। इतनी धांधली जो उन्होंने की वो तो है ही, और जो ये की जा रही है, अरे इत्तिहाद करना छोटी बात है, अपनी टिकट लब्बैक या रसूल अल्लाह वाली बदअकीदा को देना ये बहुत बड़ा जुर्म है। हमने तो उन्हें भी जिन्होंने अब मजलिस अमल बनाई, ये गवाह है सारे मेरे सामीन, खा वो गोजरावाला का घंटा घर हो, हमने इनके घंटी बजा दी थी लाहौर में, हर जगह में, वो दिल्ली मुस्लिम लीग हो या मजलिस अमल, हमने ठग्गों के टोले का हिसाब पूरा किया था। 2 साल इन लोगों ने कैंपेन चलाई मेरे बारे में कि ये अंदर से नवाज शरीफ से मिला हुआ है। आप इनसे पूछो कि नवाज शरीफ का हशर नसर किसने किया? 2 साल वो एक नाम का सैयद है, मैं नाम नहीं लेना चाहता उसका, लोगों ने कहा कब्र में तूने जाना, ये तो बकबक करता, वो करता रहा, बड़ों ने ड्यूटी लगाई थी। वो एक गवैया 2 साल, कभी इनको 25 वीजे अमेरिका के मिल गए हैं, कभी इनको 2 पुजारों मिल गई हैं, कभी इनको कोठी इस्लामाबाद में मिल गई है, कभी इनको 2 प्लाट मिल गए हैं। मैं कहता हूं जरा मुझे वो दिखा तो दो जो मुझे मिले हैं। मेरी जात रोशन की था, मगर राणा सना का हिसाब ये नहीं दे पाए, राजा जफरुल हक रिपोर्ट का हिसाब नहीं दे पाए, देवबंदियों शियों राफियों को टिकटें देने का हिसाब क़यामत तक नहीं दे सकेंगे। सिर्फ ये था कि हर जगह से वोट इकट्ठे हो जाएंगे तो हम कहेंगे देखो सुन्नी तो हमारे साथ, कुल ला यस्तविल खबीस व तय्यब वलौ आजबका कसरतुल खबीस। वो राफियों के वोट, तबलीगियों के वोट, जमाती इस्लामी वालों के वोट, वो लश्कर तैयबा वाले, वो जालिमान तालिबान सिपाह सिहाबा वाले, अरे जग में तो कतरा भी गिर जाए दूध में पेशाब का तो हुक्म तो सबको मालूम है। मैं अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र अदा करता हूं कि मेरा ज़मीर मुतमईन है कि मैं जीत गया हूं। मैंने हर बदी को बरसरेआम बदी कहा, चैनलों ने चलाया, चौकों में कहा नून लीग बदी, पीटीआई बदी, पीपल्स पार्टी बदी, और उन्हें दिखा दिखा के चैनल वालों